हूँ कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, ईरान की जो एम्बेसी है उसने शुक्रिया अदा किया है भारत का, जय हिंद जय ईरान का नारा लगा के। और क्योंकि याद होगा आपको कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है उन्होंने ईरानी सदर से फ़ोन किया। उन्होंने अमेरिकी सदर को फ़ोन नहीं किया, ईरानी सदर को फ़ोन किया। तो ईरान की जो एम्बेसी है दिल्ली के अंदर, उन्होंने कहा कि हम पॉलिटिकल लीडरशिप पे और इंडियन सिटीजन्स, एक्टिविस्ट और जो हमारे साथ खड़े रहे, हम उनका शुक्र अदा करते हैं इस 12 डे वॉर में। सो ये एक बड़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ है। पाकिस्तान शायद समझता है कि ये नहीं होना चाहिए था। ईरान को समझना चाहिए कि वो पाकिस्तान ने ईरान की मदद की है डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल, इस चीज़ों में, ठीक है जी। और दैट इज़ समथिंग सिग्निफिकेंट बाय द वे। लेकिन देखें, इंडिया का मसला ये है कि इंडिया ने जब ईरानी सदर को फ़ोन किया तो उन्होंने उस वक़्त पैगाम दिया अमेरिका को कि हम जो है आपकी सपोर्ट नहीं करते। अब पाकिस्तानी कहते हैं कि जनाब हम ईरान के साथ तो हम खड़े रहे, और कौन सा मुल्क है जो ईरान के साथ खड़ा हुआ है? तो ईरान जो है वो इंडिया का क्यों शुक्रिया अदा कर रहा है? जय हिंद जय ईरान जो कर रहा है ईरान, वो क्यों कर रहा है? क्योंकि पाकिस्तान की जो लीडरशिप है उसने तो कंडेम किया था अमेरिका के स्ट्राइक्स को। इंडिया ने तो कंडेम नहीं किया। इंडिया ने तो इजराइल की हमलों को भी कंडेम नहीं किया। इंडिया ने ना अमेरिकन हमलों को कंडेम किया, ना इजराइल के हमलों को कंडेम किया। लेकिन इन पाकिस्तान ने दोनों हमलों को कंडेम किया। तो पाकिस्तानी जो हैं वो जारी बात है इस स्टेटमेंट। देखिए, आपको थोड़ा समझना चाहिए हाउ इंडिया ऑपरेट्स एंड हाउ ईरान ऑपरेट। ईरान को इंडिया चाहिए एज ए मार्केट और इंडिया को ईरान चाहिए एज ए मार्केट। इस सारे कॉन्फ्लिक्ट के अंदर पाकिस्तान जो है उसने एक डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल, मॉरल, सोसाइटियल सपोर्ट भारत को दी, ईरान को दी। ईरान के अंदर, इंडिया के अंदर जो बड़ी सपोर्ट थी वो इजराइल के लिए थी। सारे का सारा इंडियन मीडिया, मैं जानता हूँ ऐसे बहुत सारे इंडियन सहाफ़ियों को कि जो इजराइल हमले करता था ईरान के अंदर उसकी फुटेजेस नहीं दिखाते थे, लेकिन जो ईरानी हमले इजराइल के अंदर होते थे उसकी फुटेजेस दिखाते थे, और दिखाते थे जो कि ईरान एग्रेसर है, ईरान एग्रेशन कर रहा है, मतलब इस तरह की चीज़। सो हमें इस चीज़ को थोड़ा समझ जाना चाहिए कि इंडिया खुल खला के इजराइल का साथ प्लेयर है। इंडिया के डिफेंस वेपन्स इजराइल इस्तेमाल करता रहा, इंडिया के डिफेंस इक्विपमेंट तो इजराइल इस्तेमाल करता रहा। अब पाकिस्तानी ये पूछ रहे हैं कि इंडियन वेपन्स करे इस्तेमाल इजराइल ईरान के खिलाफ, लेकिन ईरान भारत का शुक्रिया अदा करे। तो ये क्या चीज़ है? ये है इंटरेस्ट, इसको इंटरेस्ट बोलते हैं। और ईरान को ये है कि भारत एक बड़ी इकोनॉमी है, बड़ा मुल्क है, बिल्कुल नेबरिंग कंट्री है पाकिस्तान से हट के। वो नहीं चाहते। देखिए, ईरान के पास चॉइसेस पहली बहुत कम है। वेस्ट तो उसका दोस्त नहीं है, वेस्ट ईरान का दोस्त नहीं है। ईरान का कौन दोस्त है? ईरान का टेक्निकली कोई दोस्त भी नहीं है, क्योंकि ईरान की जो मेजर दोस्तियां रही हैं वो तो मलेशियाज़ के साथ थी। और ईरान बीइंग एन आइडियोलॉजिकल नेशन, बीइंग एन इस्लामिक नेशन, वो तो अपनी उसमें लगा हुआ है कि भाई मुझे वो करना है जो मुझे सूट करता है। किसी को क्या लगे, क्या है क्या नहीं, उसका कहता मुझे इन चीज़ों से क्या लेना देना है भाई। समझ रहे हैं आप बात को? मुझे इन चीज़ों से कुछ भी लेना देना नहीं है। सो वो इन चीज़ों में लगा हुआ, वो इन चीज़ों पे लगा, वो कहता है भाई मेरा इन चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है, आप जाने और ये जाने, मुझे करना है कारोबार। पाकिस्तान जो है वो थोड़ा जज्बाती हो जाता है, कहता है नहीं नहीं ये आप क्यों, ईरानी क्यों कर रहे हैं शुक्रिया अदा। भाई ईरान ने शुक्रिया अदा करना है, ये इसको थोड़ा सा रियलाइज़ करें। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि ईरान को इस चीज़ की समझ है कि हमें इंडिया के साथ लॉन्ग टर्म सोचना है। आपको पता है
انڈیا کنونس کر رہا تھا امریکہ کو کہ ہم کیوں ایران سے تیل لینا چاہتے ہیں, کیوں چابہار میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں. ابھی چائنیز پریزیڈنٹ نے بھی کہہ دیا ہے, سوری امریکن پریزیڈنٹ نے کہہ دیا کہ اگر چائنا ایران سے تیل لینا چاہتا ہے تو لے لے, ہمیں اس سے کیا فرق پڑتا ہے. اگر ان سے تیل لینا چاہتا ہے تو لے لے, ہمیں اس سے کیا فرق پڑتا ہے, ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. سمجھ رہے ہیں بات. سو دیٹ از سم تھنگ انٹرسٹنگ, دیٹ از سم تھنگ جسے کہتے ہیں نا, وہ ایک بڑی چیز ہے جس کو دیکھنا چاہیے, سمجھنا چاہیے کہ یہ اس طرح کا سلسلہ ہو جاتا ہوتا. سو اس میں کیا وہ جسے کہتے ہیں نا ایک سچویشن ہوگی اور کیا نہیں ہوگی, لیکن اس میں پاکستانیوں کو اس چیز کو سمجھنا چاہیے کہ ایرانی ایمبیسی دلی کے اندر جو ہے. اچھا ایک بات بتاؤں, جیسے میجر گورو آری ہیں, انہوں نے تو سیدھا سیدھا ایرانی ایمبیسڈر کو کہہ دیا پک. کیوں ایرانی فارن منسٹر کو پک کہہ دیا, کیوں کہہ دیا؟ دیکھیں انڈیا یہ سمجھتا ہے کہ ہمیں اسرائیل کا ساتھ اس لیے دینا چاہیے کہ جس طرح اسرائیل غزہ کے اندر پھینٹی لگاتا ہے, ہمیں کشمیر کے اندر پھینٹی لگانی چاہیے اور اس ایکو سسٹم کو کاپی کرنا چاہیے. بٹ ان کو پتہ نہیں ہے کہ nobody would let India do this. انڈیا کو یہ کرنے نہیں دے گا, اور نہ ہی اتنی کوئی ایکٹیو ریزسٹنس ہے ود ان کشمیر. تو دونوں چیزیں ہیں اس میں, سمجھ رہے ہیں آپ بات کو. میری کوئی ایکٹیو ریزسٹنس بھی نہیں ہے اور وہ سچویشن بھی نہیں ہے. سو اس چیز کو تھوڑا سا اس اینگل سے دیکھنا چاہیے. اگر تو یہ ایکٹیو ریزسٹنس ہوتی تو پھر تو ٹھیک تھا, لیکن ایکٹیو ریزسٹنس کوئی نہیں ہے. میں نے تو نہیں کبھی کوئی ایکٹیو ریزسٹنس دیکھی. اگر آپ نے دیکھی ہو تو مجھے بتائیے گا. سو مودی صاحب جو ہیں اور ایرانی لیڈرشپ جو ہے, ان کی آپس میں بہت لمبی چوڑی بنتی ہے, اور دونوں ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں. لیکن پاکستان کو غصہ آتا ہے کہ جناب ہمارا ایران ہمارا مسلم کنٹری, بردر کنٹری, یہ وہ آگے پیچھے. بٹ ان کو اس چیز کا نہیں پتا کہ ایران کے ٹھیک ہے ہمارے ساتھ اچھے تعلقات ہوں گے سوسائٹیل لیول پہ, لیکن ایران کے بہت سارے پرابلمز ہیں پاکستان کے ساتھ آفیشیل لیول پہ, اور جس میں ظاہری بات ہے سوسائٹی کو لارجلی ان چیزوں کا نہیں پتہ ہوتا کہ کیا مسئلہ ہے اور کیا مسائل ہیں اور کیا ہونا چاہیے اور کیا نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک میری اپروچ ہے, میری ایک رائے ہے, ٹھیک ہے. یہ کوئی آسان کام نہیں ہے, اس چیز کو یہ بھی تھوڑا اسٹڈی کرنا چاہیے. یہ مشکل کام ہے, اور بار بار اگر ہم یہ کہیں گے کہ جی ایران انڈیا کے ساتھ, ایران کے انڈیا سے انڈیپینڈنٹ تعلقات ہیں, ان کو وہ تعلقات رکھنے دیں. ان سے لڑائی کرنے کی ضرورت کوئی نہیں ہے, کسی سے کوئی لڑائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ ہی ناراض ہونے کی ضرورت ہے. بلکہ ایران سے سمجھیں ان کی ضروریات کو, سمجھیں ان کے تعلقات کو. آپ کو یاد ہوگا تھوڑے دن پہلے ایرانی جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر سے انڈیا کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر نے رابطہ کیا تھا جب بھارت اور پاکستان کی جنگ بند ہوئی تھی, تو فوراً اگلے دن پاکستان کے NSA نے فون کیا ایرانی NSA کو, اور انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے نا وہ بس کریں. ایران کو تھوڑا سا کہا کہ ہمیں الاؤ نہیں کرنا چاہیے, ہمیں الاؤ نہیں کرنا چاہیے کسی قیمت پہ بھی, ہمیں الاؤ نہیں کرنا چاہیے کسی قیمت پہ بھی کہ جناب وہ جسے کہتے ہیں نا ایک کوئی ایسا ماحول بن سکے, ہمیں الاؤ نہیں کرنا چاہیے کسی قیمت پہ کیسا ماحول بن سکے کہ بھارت جو ہے وہ چیزوں کو مینیپولیٹ کرے اس خطے میں. لیکن کیا ایران پاکستان کی سنے گا؟ نو, ایران پاکستان کی کبھی نہیں سنے گا. ایران کے اپنے انٹرسٹ ہیں جو اس نے واچ کرنے ہیں. ایران کو پاکستان کے انٹرسٹ کا بھی پتہ ہے, پاکستان کی لیمیٹیشنز کا بھی پتہ ہے, ٹھیک ہے. سو یہ چیز ہے, یہ وہ جسے کہتے ہیں نا اس چیز کو تھوڑا سا اس اینگل سے دیکھنا چاہیے. بہرحال لیٹس سی کہ یہ جے ہند جے ایران جو ہے وہ کیا اس میں